ये आप वीडियो जो देख रहे हैं ओल्ड फरीदाबाद दिल्ली, यहाँ पे ये मस्जिद में जो देख रहे हैं ईदगाह मस्जिद है, यहाँ पे एक शादी जो हुई है वाकई में बहुत सादगी और बहुत अनोखी शादी है। इस तरीके की शादी पहली बार आपने देखा और सुना होगा, क्योंकि इसके बारे में जो यहाँ पे आप देखेंगे ओल्ड की जो मस्जिद है, यहाँ तमाम जो उलमाए कराम और जो स्थानीय लोग मौजूद हैं वो वाकई में इस शादी की तारीफ कर रहे हैं। वजह क्या है हम जानने की कोशिश करते हैं। हाजी हारून साहब, सदर महकमा शरिया। हाजी साहब, आज शादी, इस तरीके की शादी शायद पहली बार और अनोखी शादी है। बहुत ही पहली बार ही हुआ है। और हजरात आप लोगों से दरखास्त है कि इस तरह की शादियों को आम रिवाज दें कि ये शादी बगैर किसी दहेज के, बगैर किसी बारात के, बगैर किसी रस्म रिवाज के हुई है, बहुत सादगी के साथ। और हमारे समाज में इस तरह की शादियों की बहुत जरूरत है जिस तरह से आज हुई है। और मैं दुआ करता हूँ कि अल्लाह पाक इस शादी को मुबारक करे सबके लिए। जनाब, हमारे बड़ी जिम्मेदारी थी। जी जी बताइए। हमारे सदर साहब शरकत मस्जिद ईदगाह के सदर मोहतरम जनाब हाजी वकील अहमद साहब। जी हाजी, आज अच्छा मैं जानना चाहूंगा कि इससे पहले भी कभी इस तरह की शादी हुई थी? नहीं, इससे पहले कभी कोई ऐसी शादी नहीं हुई। हाँ। और ये जो एक मिसाल है, अच्छा, इस तरीके से हमारी कौम जो है इस उस लाइन पे आ जाए तो ये एक मिसाल है किस्म की। जो अगर बेचारे जो बहुत शादियों में पैसा लगाती हैं, अगर आप बच्ची बैठी हुई हैं, किसी के बस की है, किसी के बस की नहीं है, बहुत दहेज चल रहा है आज के टाइम में, बहुत गाड़ी चल रही है, वैसे बहुत ज्यादा दहेज है। इसका मतलब इस तरीके से अगर हो जाए तो ये एक मिसाल है हमारी कौम के लिए। हालांकि मैं कहना नहीं चाहता, गुजर समाज के अंदर में 11 आदमियों की है और हमारे यहाँ तो इतना दहेज चलता है कि बहुत ज्यादा। और ये हमारी मस्जिद में जो हुई है पहली है, ये मिसाल है एक हमारी। और इंशाल्लाह अल्लाह ने चाहिए तो ऐसी ही शादी होनी चाहिए जिससे कि सबके लिए मिसाल बने। हर एक आदमी जो है अपनी लड़की को शादी के साथ में शादी कर ले, तो कोई दहेज नहीं, कोई वो नहीं, कोई डिमांड नहीं, कोई घर के उनके यहाँ कोई खाना नहीं लड़की वाले के यहाँ। हाँ, ये सुनने में आया कि दान दहेज तो दूर की बात है, यहाँ तक कि पानी भी वाले के घर भी खाना वगैरह नहीं खाना। अगर इंशाल्लाह ताला अगर ऐसी शादी रही ना, हमारी हजारों बच्चे नहीं लाखों बच्चों के निकाह हो जाएंगे। आज सबसे बड़ा जो कारण है ना, जिन माँ बापों में बेटियां हैं, 2 बेटियां हैं, 4 बेटियां, 6 बेटियां, उनके लिए बहुत बड़ा पार बना हुआ है। अगर अल्लाह पाक हम सबको तौफीक दे, पूरे हिंदुस्तान के ईमान वालों को, अगर सादगी के साथ शादी होने लगे तो अगर किसी में 5 बच्चा कोई भारी नहीं इंशाअल्लाह ताला। ये एक बहम ओल्ड फरीदाबाद। मैं अखिल भारतीय, हाँ, मैं अखिल भारतीय अब्बासी वेलफेयर एसोसिएशन राष्ट्रीय प्रधान हूँ। सबुआ खान अब्बासी मेरा नाम है। बिजली बोर्ड से अल्हम्दुलिल्लाह हम रिटायर हुए हैं, गवर्नमेंट पद से प्रधान रहे हैं। और हम तो मैसेज दे रहे काफी जगह पर अपने अहमदाबाद वगैरह 11 बच्चों की ना शादी। लेकिन इतना बड़ा हमारे हिंदुस्तान में बहुत बड़ा तबका मुसलमानों का है, लेकिन बहुत कम लोग मानने वाले हैं इस तरीके की शादियों को। आज लालच आया पड़ा है। इंशाअल्लाह ताला आज ओल्ड फरीदाबाद की ईदगाह जिससे एक इंशाअल्लाह पूरे हिंदुस्तान में मैसेज आ रहा है कि ये शादी हमारी मुफ्ती साहब ने, जो कि बहुत बड़े हमारे हरियाणा के अंदर, ये अल्लाह वाले, मैंने भी अपनी बेटे का निकाह इन्हीं से कराया था। जबकि मैं पल्लम रहता हूँ यहाँ से 10 किलोमीटर दूर। मैंने अपने बेटे के निकाह में मैंने कहा कि मुफ्ती साहब आपको पढ़ाना है, लेकिन जहाँ हम बारात ले गए वो इमाम साहब अड़ गए, कहने लगे निकाह मैं ही पढ़ाऊंगा। मैंने कहा ये आपका हथिया दे देंगे, मगर फिर भी अल्लाह की तरफ से इन्हीं से निकाह पढ़ाया। ऐसे अल्लाह वालों के साथ हमें रहना चाहिए, अल्लाह वालों की बात माननी चाहिए। हालांकि मेवात के अंदर ये बात उठी लेकिन कामयाबी नहीं मिली। इंशाअल्लाह ताला अल्लाह वाले हम सब लग जाएंगे। लेने वाले भी हमें दहेज के और देने वाले भी हमें, हम लेने वाले ना बने और ना ही देने वाले बने, तो इंशाअल्लाह ताला वो दिन दूर नहीं। ये पूरी बात इंशाअल्लाह पूरे हिंदुस्तान के अंदर ये बात। शुक्रिया। तो आज जो कुछ सुनने और देखने को मिल रहा है वाकई में एक मिसाल जा रहा है कि कुछ बदलाव तो देखने को मिल रहा है। माशाल्लाह, ये हमारे भाई उस्मान साहब हैं जिनके बेटे हैं, जिनका आज निकाह हुआ है। ये अल्हम्दुलिल्लाह पूरी उम्मत मुस्लिमा के लिए पैगाम है कि उम्मत मुस्लिमा को इसी चीज पर आना चाहिए कि अपने बेटों का और बेटियों का निकाह सादगी के साथ करना चाहिए। अल्हम्दुलिल्लाह उस्मान भाई ने इस बात का सबूत दिया है कि उन्होंने बेटी वाले के घर पानी भी नहीं पिया है और बेटी वाले अपनी लड़की को खुद इनके घर छोड़कर जा रहे हैं। और ये जो भी खर्च हो रहा है बेटा वाला अपनी तरफ से कर रहा है, बेटी वाले का कोई खर्च नहीं हो रहा। और इसी पर पूरी उम्मत मुस्लिमा को आना चाहिए। तो फिलहाल देखिए भाई साहब, थोड़ा सा मैं मशगूलियत में से टाइम चाहूंगा कि आज जो आप लोगों ने एक बड़ा मिसाल पेश किया है, इसकी शुरुआत कैसे हुई? आखिर में क्या सोच के इस तरीके की पहल की जा रही है? मैं अमीर शरीयत मुफ्ती मोहम्मद मुस्तियाबुद्दीन मुफ्ती शहर फरीदाबाद आपसे मुखातिब हूँ। दरअसल मेरा दोस्त, मेरा भाई हाजी भाई उस्मान साहब, ये
ہمارے پروگرام میں رہتے ہیں اور مجھ سے بڑا تعلق رکھتے ہیں اور محکمہ شریعہ سے بڑی محبت بھی رکھتے ہیں ہماری وجہ سے اور سارے لوگوں کی وجہ سے۔ دراصل یہ جاننا چاہ رہے تھے کہ شرعی شادی کیسے ہوتی ہے، تو میں نے ان کو مذاق میں کہہ رہا میں دیکھو نکاح تو ہم بچوں کو پڑھا دیں گے اور شریعت کی شادی بڑی مہنگی ہے۔ آپ لوگ میوات کے علاقے کے رہنے والے ہیں، آپ حضرات کو کیا اور یو پی کے کیا لوگ اور تو سارے ہندوستان پوری دنیا میں جہیز کا رسم ہے، سب لوگ جہیز دیتے بھی ہیں لیتے بھی ہیں، اور اب یہ نیا چلا دیا آپ نے کہ جہیز کچھ نہیں لیں گے پیچھے سے لے لیتے ہیں۔ تو مسکرائے اور کہا کہ نہیں، آپ بحیثیت مفتی ہونے کے، دوست ہونے کے حیثیت سے نہیں، بحیثیت مفتی ہونے کے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت سمجھاؤ۔ میں نبی کا امتی ہوں، آپ ذمہ دار ہیں علم کے، آپ شریعت کی روشنی میں بتلائیے کہ شادی کیسے ہوتی ہے۔ میں نے کہا کہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر پہ ابو بکر خود چھوڑ کے گئے۔ انہوں نے کہا اللہ نے مجھے 2 شیر دیے ہیں اور دونوں شیروں کی شادی میں اسی طرح کروں گا، لڑکی والوں کے یہاں سے نہ جہیز لوں گا نہ جہیز کے نام پہ کوئی چیز لوں گا، نہ پانی پیوں گا نہ کھانا کھاؤں گا، بلکہ مجھے ایسی جگہ شادی کروں گا کہ بیٹی والا میرے گھر لا کر بیٹی خود چھوڑے گا، اور پھر انشاءاللہ اگلے دن جو شریعت کا ضابطہ ہے کھل کر کے ولیمہ کروں گا اور کھل کر دعوت دوں گا۔ آج الحمدللہ کل ہمارے یہاں پورے ضلع فیض آباد کا حج کا تربیتی کیمپ چل رہا ہے، حاجی وکیل احمد صاحب کی ذمہ داری میں، نگرانی میں، بستی والوں کی محبت کے ساتھ۔ تو اس کل انہوں نے تمام حاجیوں کو، حجن کو، سارے مجموعے کو دعوت دی اور کارڈ بانٹے چھوٹے سے کہ وہاں آنا ہے۔ اور آج عصر کی نماز کے بعد نکاح سے پہلے بھی انہوں نے تمام نمازوں کی دعوت دی ہے، اور میں اپیل کرتا ہوں تمام نمازیوں سے کہ وہ انشاءاللہ پہنچے۔ یہ کہیں گے دعوت میں اپنے گھر کھلاؤں گا، تو انہوں نے میری وجہ سے نہیں، جناب محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت و سنت کو اوپر رکھ کر کے انہوں نے اس کام کو کیا ہے۔ بس میں تو ایک شریعت کی بات کو سمجھانے والا تھا، یہ مان گئے بھائی صاحب، یہ بھی مان گئے، اور ان کے جو بھائی ہیں جہاں سے بیٹی لا رہے ہیں بھائی سرفراز، وہ بھی مان گئے، دونوں شرط کے لیے راضی ہو گئے۔ تو بھائی ہمیں خوشی کا موقع ملا، بلکہ انہوں نے وہ کام کیا جو میں ایک مفتی ہو کے نہیں کر سکا، جو میں نے بہت چاہا کہ میں سادگی کے ساتھ کروں، بس میں نے اتنا تو کہا کہ ڈھول بول نہیں بجے، لیکن جو ہونا تھا وہ ہوا۔ بہرحال اللہ پاک آسانی کا معاملہ فرمائے اور امت کو اس راستے پر، شریعت و سنت کے راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ السلام علیکم۔ ایک مثال بن گئے آج جو کام آپ نے کیا، شاید یہ عبرت ہر لوگوں کو لینا ضروری ہو جائے گا۔ یہ جب ہی ہمارے میوات کے اندر پنچایت کا سلسلہ چل رہا تھا تو میں نے اس میں کوشش کی تھی پنچایت میں جانے کے لیے کہ میں پنچایت میں جا کر کے اسٹیج پہ 2 شبد بھی رکھوں گا، اور اس کے بعد میں یہ عہد کروں گا کہ میں اپنے دونوں بیٹوں کی بنا دہیج کے شادی کروں گا، اور میں اسٹیج پہ کھڑا ہو کر کے یہ کہوں گا کہ آؤ میرے ساتھ میں کوئی ہے جو میرا ساتھ دے گا، کہ میں کوئی ایسا ہے جو میں بھی اپنے بیٹوں کی بنا دہیج کی شادی کروں۔ اور دوسرا اب جو مفتی صاحب نے جو بتائی دیا ہے سارا کچھ جو سنت کے طریقے سے اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے، تیسرا میرا مقصد یہ تھا کہ ہماری بہن بیٹیاں بہت سی بنا نکاح کے بیٹھی ہیں، اور اس کا کارن کیا ہے؟ یہ دہیج ہے۔ تو میں یہ چاہوں گا کہ لوگ اس طریقے سے اپنا دہیج کا یہ کریں کہ دہیج کو بالکل اوائڈ کریں، دہیج کو بالکل اوائڈ کریں، دہیج کو بالکل چھوڑیں، اور ایک سنت طریقے پہ آ جائیں، جس سے بیاہ شادیوں میں ہماری بہت زیادہ سادگی اور بہت زیادہ آسانی ہو جائے گی، اور ہم فضول خرچی سے ساری سے بچ جائیں گے۔ کیا کرتے ہیں دونوں بیٹے آپ کے؟ دونوں بیٹے میرا بزنس ہے بچوں کا، ہاں بچوں کا بزنس ہے، کپڑے کا کام ہے دونوں بیٹوں کا، اور بیٹوں کی یہ میری ہی تمنا نہیں تھی، میرے بیٹوں کی بھی یہی تمنا تھی کہ مجھے مطلب ہمیں بنا نکی اس کے دہیج کی شادی کرنی ہے۔ دیش دنیا کی ہر لیٹسٹ خبر دیکھنے کے لیے سبسکرائب کریں ہمارے چینل PNN کو، اور ساتھ ہی بیل آئیکن دبانا نہ بھولیں۔